बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कैसर अब्बास और मौजूद है इस वक्त मेरे साथ नासिर रंजन साहब। नाज़रीन, कल हमने प्रोग्राम किया था गिलगित बल्तिस्तान के हवाले से। वहाँ के जो असम्बली मेंबरान हैं उन्होंने मुत्तफ़िक़ तौर पर अपने तनख्वाहों में इजाफे का बिल पेश किया था और सब ने कसरत राय से इसको मंजूर किया था, जबकि सोशल मीडिया की वीडियो, सोशल मीडिया की प्रेशर, अवामी दबाव की बात, वज़ीर आला गिलगित बल्तिस्तान जो कि इस्लामाबाद में थे, उन्होंने इस बिल को रिवर्स किया और उन्होंने कहा कि ये हमारे ऊपर वैसे भी पहले बहुत ज़्यादा बोझ है, हम इस चीज़ को मंजूर नहीं करते। तो रंजन साहब, क्या लगता है आपको, इसके तो कानूनी भी तरीक़ाकार है, एक प्रोसेस है, क्या ये वज़ीर आला की जो बात है वो हो सकेंगे इस तरह से? जी बिल्कुल। अभी कल इस बिल के पास होने के बाद वज़ीर आला ने जो अपना बयान दिया है, अगर बयान की हद तक देखें तो ये अच्छा बयान है, लेकिन इस बिल के हवाले से मैं आपको बताऊं कि ये अभी एक्ट ऑफ असेंबली नहीं बना है, गिलगित बल्तिस्तान असेंबली का ये एक्ट नहीं बना है, चूँकि असेंबली से बिल पास होने के बाद गवर्नर का साइन होना ज़रूरी है। अभी इस बिल पर साइन नहीं हुआ है, तो ये अभी एक्ट ऑफ असेंबली नहीं बना है। दूसरी बात, जो कानूनी माहिरीन है उनका कहना है कि जो वज़ीर आला साहब ने कहा कि हम इसको रिवर्स करेंगे, तो इसके क्या तरीक़ाकार हो सकते हैं। जो कानूनी माहिरीन हैं उनके मुताबिक 3 तरीक़ेकार इस पर हो सकते हैं। उनका कहना है कि गवर्नर इस बिल पे ऑब्जेक्शन दे और इसको वापस असेंबली में भेज दें। एक तरीका ये जिस तरह से पहले पेश हुआ था उसी तरीक़ाकार के तहत दोबारा बिल पेश होंगे। जी नहीं, अभी पहले तो ये गवर्नर के पास जाएगा ना साइन के लिए, तो गवर्नर इस पे साइन ना करें, गवर्नर बोले इस पे ऑब्जेक्शन लगाएं, कहें कि भाई ये नहीं हो सकता, या जो भी, इसको वापस असेंबली में भेजें। ये एक तरीका है। दूसरा ये है कि ऐवान दूसरे बिल के ज़रिए, यानी जो असेंबली ऐवान है वो इस बिल के अगेंस्ट में एक और बिल पेश करें जो इस बिल के मुखालिफ हो, और वो अक्सरियती राय से वो बिल पेश करें और वो मंजूर हो, तो उस सूरत में भी ये बिल ख़त्म हो जाएगा। और जो तीसरा है वो आर्डिनेंस के ज़रिए भी है कि गवर्नर चाहे तो वो आर्डिनेंस के ज़रिए इस बिल को मनसूख कर सकते हैं। तो ये 3 कानूनी कार्रवाइयाँ हैं जो कानूनदानों के मुताबिक ये हो सकता है। और तीसरी बात ये है कि ये जो बिल है ये अभी एक्ट ऑफ असेंबली नहीं बना है। अब देखना आगे ये है कि इन तीनों में से किस पर अमल होता है, और वज़ीर आला इस बिल को जिस तरह उन्होंने कहा है कि रिवर्स कराएंगे, तो इसमें किस हद तक कामयाब। अच्छा, अगर वो ऐसा ना करे तो फिर क्या? ऐसा ना करें तो फिर ये गवर्नर के पास जाएगा, गवर्नर अगर दस्तखत कर देते हैं तो फिर ये बिल पास हो जाएगा। दूसरी सूरत में गवर्नर मसलन दस्तखत नहीं करता और असेंबली इस बिल को दोबारा अगर पास करती है इसी को 2 दफ़ा, तो उस वक्त फिर गवर्नर की भी दस्तखत की ज़रूरत नहीं होगी, ये एक्ट ऑफ असेंबली बन जाएगा। अच्छा, इस तरह तो ये होगा कि वज़ीर आला की तो सिर्फ अवामी दबाव की वजह से उन्होंने ये फैसला किया है। अगर ये प्रोसेस ना करे तो आवाम तो ये समझेगी कि ये तो जी बिल्कुल, अगर ये प्रोसेस ना करें तो फिर वो इस वक्त की जो आवाम एकदम जो आवाम मुश्तइल हो गए थे, प्रेशर में आ रहे थे, उसको कम करने के लिए हो सकता है बयान दिया हो। अब आगे देखते हैं, आने वाला वक्त ही बताएगा कि इसकी हकीकत से। हाँ, अगर वज़ीर आला आवाम से मुखलिस है तो वो ज़रूर इस चीज़ को, इस एक्ट को, इस प्रोसेस को अप्लाई करेंगे ताकि ये जो बिल है वो रिवर्स हो सके। अच्छा, दूसरी बात, कल ट्विटर पे भी टॉप ट्रेंड रहा रिजेक्ट खालिसा सरकार। जी बिल्कुल, गिलगित बल्तिस्तान की जो वहाँ पर मसला है, तो क्या कहेंगे इस हवाले से? बिल्कुल, कल ट्विटर पे टॉप ट्रेंड रहा है, इस वक्त भी ये ट्विटर पर ट्रेंड में है। खालिसे सरकार जीबी की आवाम इसको, जो रूल्स है खालिसे सरकार की, इसको रिजेक्ट करती है। अगर हम इसके खालिसे सरकार के हवाले से देखें तो ये 1978 में गिलगित बल्तिस्तान के तमाम अजला में इसको नाफिज किया गया था। इससे पहले अगर हम देखें तो जब सिख हुक्मरानों का दौर था गिलगित बल्तिस्तान में, उन्होंने इस कानून को लाया था ताकि आवाम को एक तरह से प्रेशराइज में रखे अपनी, और जो जितनी भी ज़मीनें हैं वो इनके अपने कंट्रोल में रहें। तो लिहाजा ये 1978 का जो एक्ट है, इसको 1979 में मिनिस्ट्री ऑफ कश्मीर अफेयर्स ने ये नाफिज किया था ये कानून। लेकिन अगर इस कानून को अगर हम देखें तो मामलात ज़मीन के 1968 के कानून को अगर हम देखें पाकिस्तान के, तो ये इसके भी मुनाफी है, पाकिस्तान के आइन के भी मुनाफी है, और इस्लामी शरिया के हवाले से हम देखें तो इसके भी मुनाफी है। लिहाजा गिलगित बल्तिस्तान की आवाम कोई ऐसा एक्ट नहीं चाहती जो आइन पाकिस्तान, कानून पाकिस्तान और इस्लामी अहकामात के मुनाफी हो। तो ये इस वजह से गिलगित बल्तिस्तान की आवाम इसे रिजेक्ट करती है।
دوسری بات اگر ہم دیکھیں اس حوالے سے تو گلگت بلتستان کی مشہور شخصیت ہے، عالم دین ہے آغا علی رضوی صاحب، جن کا تعلق مجلس وحدت المسلمین سے بھی ہے. انہوں نے اس حوالے سے کافی کوششیں کی ہے، ہر موقع پر اس کی مخالفت کی ہے، آواز اٹھائی ہے خالص سرکار کے حوالے سے. اس سے پہلے بھی آپ دیکھیں تو بہت سارے جب اس طرح کی باتیں ہوئی تو انہوں نے پروٹیسٹ کیے، زمینوں کے حوالے سے بیانات دیے، عوام کے ساتھ رہیں. تو ان کا ایک بڑا کردار ہے اس حوالے سے عوام کی آواز کو ایوان بالا تک پہنچانے میں. تو اس خالص سرکار کے خلاف اور اس عوامی حقوق کے حوالے سے ہم آغا علی رضوی صاحب کے کردار کو خالص سرکار کے حوالے سے جو آپ نے بات کر رہے ہیں تو وہاں پر قوم پرست جو طبقہ ہے یا اسی طرح سے اور بھی سیاسی رہنماؤں کا بھی اس میں کردار رہا ہے. مگر میں نے جو دیکھا ہے یہ جو آپ عالم دین جس عالم دین کا بیان کرے آغا علی رضوی صاحب جو کہ مجلس وحدت المسلمین کے سیکرٹری جنرل بھی ہے وہاں پر، اور ان کی جو جماعت ہے اس وقت حکومت کی اتحاد بھی ہے اور دوسری بڑی جماعت ہے جی بی میں. تو ان کو ہم نے دیکھا ہے کہ یہ اقتدار میں ان کے جب ابھی اتحاد سے پہلے بھی جو ہم نے چیزیں دیکھی تو ہمیشہ عوام کے ساتھ ان کا یہ ایک اچھا تعلق وہ رہا ہے. آپ دیکھیں چھمک کے جو زمینوں کا ایشو تھا، گمبا میں ایشو تھا، تو میں دیکھ رہا تھا کہ رات بھر وہ سردیاں اتنی سردیوں میں ہوتی ہے، اس میں بھی آغا صاحب کا کردار رہا ہے. بالکل عوام کی اسی وجہ سے والہانہ ان کے ساتھ محبت اور عقیدت ہے. بالکل وہ عوام کی جب بھی چاہے گندم سبسڈی کی بات ہو یا کچھ ہو، پورے اوور آل گلگت بلتستان کے حوالے سے وہ بات کرتے ہیں، صرف بلتستان کسی ایک دو علاقے سے نہیں، اوور آل جی بی کے حوالے سے عوامی حقوق کی وہ بات کرتے ہیں. عوام میں ان کی مقبولیت ہے، ایک پاپولیرٹی ہے ان کی، ایک پبلک فگر ہیں وہ بڑے. تو آغا علی رضوی صاحب کا واضح موقف ہمیشہ سے یہ رہا ہے کہ ہم خالص سرکار کو نہیں مانیں گے. عوام کی جو زمین ہے وہاں کے عوام کی ہی ہے، وہاں کے لوگوں کی ہے. تو اس حوالے سے ان کا یہی ہمیشہ سے موقف رہا ہے کہ ہم عوام کے ساتھ ہیں اور عوام کی زمینوں کے لیے ہمیشہ لڑتے رہیں گے. اچھا، امجد ایڈوکیٹ صاحب جو کہ اپوزیشن لیڈر ہے، انہوں نے بھی خالصہ سرکار کے حوالے سے بل پیش کیا تھا، تو وہ بھی آج کل ایکٹیو نظر آ رہے ہیں، کیا کہیں گے؟ جی بالکل، یہ انہوں نے امجد ایڈوکیٹ صاحب اپوزیشن لیڈر بھی ہے، انہوں نے بل بھی پیش کیا تھا کہ خالص سرکار کو ہم نہیں مانتے. لیکن سب سے اہم بات میں آپ کو یہ بتاؤں گی، خود پاکستان پیپلز پارٹی کے دور میں یعنی مہدی شاہ جب وزیر اعلیٰ تھے، انہوں نے اسٹیٹ سبجیکٹ رول کو وہاں پر معطل کر کے رکھا. انہوں نے خود معطل رکھا جو ابھی حالانکہ اس کے بعد آپ دیکھیں الیکشن میں بلاول بھٹو، زرداری اور یہ سب کہتے تھے کہ ہم عوام کی حق حاکمیت اور حق ملکیت کی بات کرتے ہیں. حالانکہ انہی کے دور میں اس ملکیت کے حاکمیت اور ملکیت کو انہوں نے معطل کر کے رکھا، جس کی بنا پر پیپلز پارٹی کے بہت سارے رہنماؤں نے وہاں پہ جی بی میں زمینیں لی ہے، وہاں پہ اب انہوں نے جائیدادیں خریدی ہے. اب جب ان کی حکومت ختم ہو گئی تو امجد ایڈوکیٹ صاحب ایک دفعہ پھر اسی کو لے کے مطلب ان کی جب حکومت ابھی آگے آئے تو پھر وہی ڈرامہ ہوگا. اب یہ آنے والا وقت ہی بتائے گا کہ یہ اس پہ واقع عمل کرتے ہیں، مخلص ہے یا نہیں. تو لیکن دوسری جانب ہم جیسے غالب صاحب کا بھی ذکر کیا تو یہ ہے کہ یہ ہر دور میں ہر وقت انہوں نے اپنے موقف پہ یہ ڈٹے رہے ہیں. بالکل اور بھی ہم آپ لوگوں کو خبریں بتاتے رہیں گے. آپ ہمارے ساتھ رہے اور ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کریں، ہمارے پیج کو لائک کریں اور اس ویڈیو کو ضرور شیئر